अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे स्टूडेंट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। डियर, अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब बहुत ही आसान तरीके से हम उर्दू ग्रामर सीखने वाले हैं। और स्पेशली ग्रेड 8 टू 12 स्टूडेंट जो है वो जो है बहुत ही आसान तरीके से अपने ग्रामर को सीख सकते हैं। तो डियर, आज जो हमारे पास टॉपिक है वो है इसम मारफा की अक़साम। लेकिन डियर, स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज जो स्टूडेंट नए हैं मेरे चैनल पे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे, लाइक करे, शेयर करे, ताकि इस तरह से आसान अल्फाज में आप लोगों को ग्रामर पहुंचा सकूं। तो डियर, जैसे कि आपको पता है, इससे पहले मैंने आप लोगों को इसम मारफा की अक़साम जो है वो करवा चुकी हूँ। इसम मारफा किसी खास शख्स, चीज या जगह के नाम को इसम मारफा कहते हैं। ये है इसम की अक़साम कि इसम मारफा क्या चीज है और इसम नकरा क्या चीज है। तो अगर कोई स्टूडेंट नया है और उन्होंने इसको नहीं देखा तो प्लीज मैं सारे इसके डिस्क्रिप्शन में दे चुकी हूँ लिंक, आप वहां से पूरी ग्रामर की हेल्प ले सकते हैं, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के कलमा, मुहम्मल, इसम की अक़साम, फेल, फाइल, मफ़ूल, लाइक ग्रामर, उर्दू ग्रामर से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाएगी। तो आज हमारे पास जो है वो है कि इसम मारफा, इसम नकरा तो आप आसानी से कर चुके हो कि किसी खास शख्स, चीज़ या जगह के नाम को कहते हैं। लेकिन आगे जाके फिर इसकी कितनी किस्में हैं, तो परेशान बिल्कुल नहीं होना। अभी मैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से इसकी अक़साम से मुतारिफ करवा रही हूँ। तो ये जैसे कि आपको नजर आ रहा है इसम मारफा की अक़साम। तो जी प्यारे बच्चों, इसम मारफा की 4 अक़साम है। इसम अलम, इसम ज़मीर, इसम मौसूल और इसम अशारा। सही है, 4 किस्में हो गई। लेकिन आज मैंने डिटेल में किसी एक किस्म के बारे में आप लोगों को समझाना है। इस तरह वन बाय वन आप लोगों को मैं ये समझाती रहूंगी। तो प्लीज आप लोग गौर से, तवज्जो से देखें, ताकि इजीली आप ग्रामर को सीख सके। तो चले देखते हैं इसम अलम की कितनी किस्में हैं और ये क्या चीज है। तो ये इसम मारफा की पहली किस्म, यानी वो इसम जो किसी खास शख्स, चीज या फर्द या जगह के पहचान के लिए बोला जाए। सही है, क्या है अब मसला। हमारे पास इसकी अक़साम जो है ये 5 अक़साम है। नंबर 1 आपके पास है खिताब। खिताब किसे कहते हैं? लक़ब है, तखल्लुस है, कुनियत है और उर्फ है। डियर स्टूडेंट, ये इसम की जो 2 अक़साम है, इसम मारफा, इसम नकरा, उसमें इसम मारफा की अक़साम यानी इसम इलम की ये 5 अक़साम है। इसम मारफा की 4 अक़साम है जो इससे पहले मैंने आपको बता दिए। अब उसमें से जो पहली उसकी किस्म है ये उसकी 5 किस्में हैं। सही है। अक्सर हम कहते हैं कि ना इसका लक़ब क्या है, शायर है तो इसका तखल्लुस क्या है, तो इस तरह का हम सुनते हैं। तो आज मैं अपने प्यारे स्टूडेंट को पूरे डिटेल से इन चीज़ों के बारे में समझा रही हूँ। और स्पेशली ग्रेड 9, 10, 11, 12 के स्टूडेंट के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसको लाजमी तवज्जो से देखें। तो फर्स्ट हमारे पास जो इसमें से किस्म है वो है खिताब। खिताब किसे कहते हैं? उर्दू में खिताब का लफ्ज हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं? तो वो एजाजी नाम जो हुकूमत या कौम की तरफ से किसी कौमी या इल्मी खिदमात के बदले में सिले में दिया जाता है। अक्सर कोई हम ऐसा काम करते हैं कि हमारी गवर्नमेंट हमसे खुश हो, हमारी कौम हमसे खुश हो, तो वो उस कौमी या इल्मी खिदमात के सिले में कोई नाम देते हैं, उसको खिताब कहते हैं। लाइक हम कहते हैं सर, अक्सर सैयद अहमद खान, जिसको सर का खिताब मिला। कायद आज़म, कायद आज़म यानी बड़ा इंसान, बड़ा आदमी। निशान हैदर जो हमारे शोहदा को दिए जाते हैं। इस तरह से नवाब,
نواب سراج الدین، نواب سراج الدولہ. تو یہ سارے کیا ہے، یہ قوم اور گورنمنٹ کی طرف سے جو نام دیے جائے ان کو خطاب کہتے ہیں. پھر سیکنڈ ہے لقب. تو لقب کسے کہتے ہیں؟ لقب وہ نام جو کسی خوبی کی وجہ سے لوگوں میں مشہور ہو جائے، یعنی آپ میں کوئی ایسی صفت ہو، آپ میں کوئی ایسی خوبی ہو جس کی وجہ سے، اس خوبی کی وجہ سے آپ مشہور ہو جاؤ. لائک جیسے ہمارے حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کا لقب کیا ہے؟ خلیل اللہ. صحیح ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کا کیا ہے؟ ذبیح اللہ، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ذبح ہوئے تھے. ذبیح اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب، ایون کہ نہ صرف مسلمان بلکہ کفار بھی ان کو صادق اور امین کے لقب سے پکارتے. کس وجہ سے؟ ان کی صرف سچائی کی وجہ سے، ایمانداری کی وجہ سے. اسی طرح سے ہے مادر ملت. مادر ملت یعنی قوم کی ماں. کس کو ملا؟ فاطمہ جناح کو یہ لقب ملا. صحیح. اسی طرح ہے تخلص. نیکسٹ ہمارے پاس ہے تخلص. تخلص کیا ہے؟ وہ مختصر نام جو شاعر اپنے اشعار میں استعمال کرتے ہیں. اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم شاعری، غزل، نظم کچھ چیز دیکھتے ہیں تو اس میں سے کیا ہوتا ہے کہ اس میں سے جو شاعر اپنا مختصر نام سلیکٹ کرتے ہیں، اپنے شاعری میں استعمال کرتے ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم تخلص بولتے ہیں. لائک ہمارے پاس ہے یہ میر. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا میر تقی میر یا الطاف حسین حالی یا محمد ابراہیم ذوق یا اسد اللہ خان غالب. تو ان کے ناموں کے، ان کے اشعار میں اسپیشلی لاسٹ جو شعر ہوتا ہے اس میں غزل کا ہو یا اس کے نظم کا ہو، تو اس میں سے وہ اس طرح کا اپنا لقب استعمال کرتے ہیں. صحیح ہے. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو ہم کہتے ہیں تخلص. اس کے لیے نام یوز ہوتا ہے تخلص کا. صحیح ہے. یہاں تک آپ لوگوں کو بہت آسانی سے سمجھ میں آیا ہوگا. نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے؟ اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے کنیت. اب یہ کسے کہتے ہیں؟ تو ڈونٹ وری، پریشان بالکل نہ ہو، بہت ہی آسان ہے. یعنی وہ نام جو ماں باپ یا بیٹا بیٹی کے تعلق سے پکارا جائے. اکثر ہم کہتے ہیں نا ابن قاسم یا ام المومنین، ابو طالب، ام کلثوم یعنی کلثوم کی ماں، ابو طالب، طالب کے ابو، ابو عبداللہ، ابن قاسم، قاسم کا بیٹا. تو اس طرح کے نام جو ہوتے ہیں، اکثر بچوں کے نام ہم گھر میں بھی اسی طرح سے رکھتے ہیں کہ ہمائل بن قاسم یعنی قاسم کا بیٹا ہمائل. لائک اس طرح کے نام ہوتے ہیں. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو کنیت بولتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے عرف. یعنی ہم کہتے ہیں نا نک نیم. اکثر ہمیں پیار سے کوئی ہمارا جو ہے نام پکارتے ہیں، گھر والے پکارتے ہیں، تو اسے کہتے ہیں عرف. تو وہ نام جو پیار، محبت یا حقارت اور نفرت کی وجہ سے مشہور ہو. اکثر لوگ جو ہے کسی کو نفرت کی وجہ سے بولتے ہیں کہ یہ کیا ہے، ٹھکو ہے، چھوٹا ہے، اس طرح سے ہے. تو چھوٹو، اے چھوٹو، اس طرح سے بولتے ہیں. یا پیار سے بولے چندا، بلو، جگنو وغیرہ. یا رشید نام ہے تو اکثر ہمارے گاؤں میں شیدہ، شیدہ، ماجھا وغیرہ. تو اس طرح سے نام جو بولے جاتے ہیں تو اس کو عرف کہتے ہیں. تو پیارے اسٹوڈنٹ، امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس کی بہت اچھی طرح سے سمجھ آئی ہوگی. تو انشاءاللہ آگے جو اقسام ہیں وہ میں ڈیٹیل سے آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. لیکن جانے سے پہلے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید میری حوصلہ افزائی ہو اور آپ لوگوں کے لیے آسان طریقے سے اردو گرامر جو لے کر آ سکوں.